वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप खेलेगा। भारत के खिलाफ मैच का बायकॉट। हुकूमत ने कौमी टीम को मेगा इवेंट में शिरकत की इजाजत दे दी। फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की लाहौर में होने वाली मुलाकात में किया गया। T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान की नई किट की रूनुमाई भी कर दी गई। लाहौर में चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात की। T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करने या न करने पर तफसीली मुशावरत। मुलाकात में टीम को मेगा इवेंट में शिरकत की इजाजत देने का फैसला हुआ, जिसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने सोशल मीडिया पर टीम को वर्ल्ड कप में भेजने और 15 फरवरी को रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ शेड्यूल मैच न खेलने का ऐलान किया। T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान की नई किट की रूनुमाई भी कर दी गई। वर्ल्ड कप स्क्वाड में शामिल खिलाड़ियों ने जर्सी पहनकर कज़ाफी स्टेडियम में शूट करवाया। क्रिकेट एक्सपर्ट डॉक्टर नोमान नियाज कहते हैं कि ICC टूर्नामेंट में सबसे अहम मैच पाकिस्तान और भारत का होता है। भारतीय ब्रॉडकास्टर्स के 91 करोड़ 10 लाख डॉलर लगे हुए हैं। ICC को इंटरनेशनल टूर्नामेंट पर भारत के एक चैनल से 10 सेकंड के 20 से 25 हजार डॉलर मिलते हैं। पूरे वर्ल्ड कप का रेवेन्यू एक तरफ, पाक भारत मैच का रेवेन्यू एक तरफ होता है। पाकिस्तान के इस फैसले से ICC को बड़ा नुकसान होगा। फ्रेमवर्क में पाकिस्तान एक वाइटल कॉग है और 60 to 63% ऑफ द टोटल रेवेन्यू ऑफ वन ICC ग्लोबल टूर्नामेंट वो इंडिया पाकिस्तान के मैचेस से जनरेट होता है। ICC भी ये एक्सेप्ट करता है। तो ये जो प्रेसिडेंस है ये बहुत बड़ा प्रेसिडेंस है कि अब पाकिस्तान का भी जो पार्टिसिपेशन थी वो सब्जेक्ट टू द परमिशन बाय द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान थी। तो इसकी लीगल इम्प्लीकेशन जितनी मर्जी करने की कोशिश करें, पाकिस्तान का भी इकोनॉमिक डैमेजेस बहुत हुए हैं क्योंकि बायलैटरल सीरीज ऑस्ट्रेलिया में भी खेलता है, इंग्लैंड के साथ भी खेलता है होम एंड अवे, बट पाकिस्तान के साथ नहीं खेलता। तो यू हैव अ वेरी स्ट्रांग लीगल केस इन केस ये इस इम्प्लीकेशन में जाए। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की शिरकत और भारत से मैच के बायकॉट के फैसले को मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। साबिक टेस्ट क्रिकेटर कामरान अकमल कहते हैं हुकूमत पाकिस्तान का फैसला खुशाइंद है। भारतीय बोर्ड को सोचना चाहिए, इतनी इंतहा पर न जाएं कि बाकी टीमें भारत के खिलाफ खेलने से इनकार कर दें। गवर्नमेंट ने जो डिसीजन लिया हम पूरा सपोर्ट करते हैं, ऐसे ही होना चाहिए। जो एशिया कप में इंडियन टीम ने किया, हैंडशेक नहीं किया, आप देखें टॉस पे क्या बिहेवियर था। अब इंडियन क्रिकेट बोर्ड को सोचना चाहिए कि आप इतना एक्सट्रीम लेवल पे ना जाएं कि बाकी टीमें भी ये डिसीजन लेना शुरू कर दें। ICC को इस वक्त मेरे ख्याल से मुसीबत पड़ गई होगी, BCCI को पड़ गई होगी, पाकिस्तान के साथ मैच नहीं होगा। ब्रॉडकास्टर किस हालात में उनकी तो नींदें उड़ गई होंगी। स्पिरिट ऑफ द क्रिकेट कायम रखनी है तो ऐसे किसी न किसी को तो खड़े होना था। ICC को अब न्यूट्रल होकर फैसले करने पड़ेंगे, नहीं तो आगे भी ऐसे डिसीजन आ जाएंगे, आगे भी ऐसी टीमें मना करेंगी खेलने से। अब पाकिस्तान को अब भूल जाना चाहिए कि इंडिया के साथ तो मैच नहीं है, 2 पॉइंट चले गए। जो बाकी के मैचेस हैं वहां पे गलती की गुंजाइश नहीं होगी। शाहीनो शाबाश, ग्रीन शर्ट्स का कैंगरूज के खिलाफ T20 सीरीज में व्हाइट वॉश। कौमी टीम ने ऑस्ट्रेलिया को तीसरे मैच में भी आउट क्लास कर दिया। मेहमान टीम को 111 रन के रिकॉर्ड मार्जिन से हरा दिया। 208 रन के ताक़ुब में कैंगरूज 96 रन पर ढेर। मोहम्मद नवाज मैच और कप्तान सलमान आगा सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। बुलेटिन में बात बसंत की। लाहौर में बसंत के मौके पर डोर और पतंगों की मुनासिबत से मलबूसात की तैयारियां भी जोरों शोर से जारी हैं। लाहौर से सिदरा गयास हमें अपडेट करेंगी। अंदरून शहर में छतों के ऊपर जो है वो बसंत मनाने के लिए बहुत सारे लोग तैयारियां कर रहे हैं। यहाँ पे छतें वगैरह बुक होती है, उसके लिए हम आए हैं। फिर हम भी छतों पे रंगीला आसमान देखेंगे, यहाँ पे पतंगे गुड्डे वगैरह वही लेने आए। बसंत पे कभी पहले आपने गुड्डी उड़ाई है या पहली दफा? नहीं, उड़ाई तो बहुत दफा है, लेकिन जो बीच में पाबंदी लगी थी तो अब दोबारा से मरीन नवाज ने अलाउ किया बसंत मनाने के लिए, तो हम बहुत ज्यादा एक्साइटेड। बसंत की हम शॉपिंग करने आए हैं तो कपड़े भी तो वैसे डाल के आने चाहिए ना। यहाँ पर एक्साइटमेंट लेवल जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। खवातीन ही नहीं बल्कि लड़के भी मैचिंग कपड़े, मैचिंग डोरे और मैचिंग गुड़ियां जो है वो खरीदने में मसरूफ है और उनका ये कहना है कि वो शानदार तरीके से बसंत को सेलिब्रेट करेंगे। जी, जिंदा दिलाने लाहौर को बसंत के त्यौहार का बेसब्री से इंतजार। पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर को बसंत की मुनासबत से सजा दिया गया है। बेशतर सड़कें जगमगा रही हैं। मजीद बता रहे हैं नजीर भट्टी। बसंत जो है उसकी एक्टिविटीज जो है ना वो तो 6 फरवरी को शुरू होगी और 7-8 को जो है वो भरपूर होगी। लेकिन लाहौर आज जिस तरह से खूबसूरती अंदाज से जो है वो सजाया गया उसका एक झलक जो है वो आपको नजर आती है। यहाँ लिबर्टी चौक में आप देख सकते हैं कि ढोल इस बसंत का जो है वो बड़ा हिस्सा होगा, जिसमें लोग भंगड़े डालेंगे, नाचेंगे, गाएंगे। फिर हम देखते हैं कि यहाँ लोगों की बड़ी तादाद भी है और यहाँ जो सेटअप जो है वो लगाया गया है
اس پہ لوگ جو ہے وہ بڑے اس کو انجوائے کر رہے ہیں، آ کے تصویریں جو ہے وہ آ کے بنا رہے ہیں. لاہور کی ایک روایتی جو اندرون شہر ہے اس کی ایک جھلک جو ہے وہ کچھ نظر آتی ہے کہ یہاں گھر کس طرح سے بنائے جاتے ہیں، پرانے گھر ہیں، اور پھر آگے جشن بسنت ہے، اور اسی طرح سے یہ سلسلہ جو ہے وہ آگے جاری ہے. اور یہاں لوگ فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں، بڑے انجوائے کر رہے ہیں، اور اس سے ایک جوش اور جذبہ جو ہے اس سے نظر آتا ہے کہ لاہوریہ جو ہے وہ 6, 7, 8 کو کس انداز سے بسنت جو ہے وہ منائیں گے. ابھی سے لاہوریوں کے تیور جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں کہ کس انداز سے یہ اس دن جوش و خروش ہوگا، کس طرح سے پتنگیں جو ہے اڑیں گی، کاٹی جائیں گی، پھر سیلیبریشن کس انداز سے ہوگی، اس کا اظہار جو ہے وہ یہاں ہوگا. دہشت گرد ہم سے دھرتی کا 1 انچ بھی نہیں لے سکتے، دہشت گردوں کو ان کے بلوں سے نکال کر ماریں گے. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں ہمارا خون اتنا سستا نہیں، دہشت گردوں کو آسانی سے نہیں جانے دیں گے. دہشت گرد ریڈ زون میں داخل ہو کر اہم مقامات پر قبضہ کرنا چاہتے تھے. دہشت گردوں نے گوادر میں 5 بلوچ خواتین اور 3 بچوں کو شہید کیا. سیکیورٹی فورسز نے 40 گھنٹے میں 145 دہشت گردوں کو ہلاک کیا. فورس بڑی ویجیلنٹ تھی، اس نے بڑی جوانمردی کے ساتھ ان کا مقابلہ کرتے ہوئے 145 ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ ہمارے پاس ہیں. وہ گوادر میں ایک فیملی جو کہ خزدار کے رہائشی تھے، بلوچ تھے، وہ زندگی کی بھیک مانگتے رہے، لیکن ان دہشت گردوں نے 5 خواتین کو اور 3 بچوں کو بے دردی کے ساتھ بھون ڈالا ہے. ہمارے 17 لا انفورسمنٹ کے جو لوگ تھے، جس میں پولیس اور ایف سی شامل ہیں، اور ایک نیوی کا اہلکار ہے، ان لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں، اور سویلین ہماری جو کیجولٹیز ہیں وہ 31 ہیں. ان کا خیال تھا کہ وہ ہمارے جو امپورٹنٹ ایسٹس ہیں وہ ان ایسٹس پہ قبضہ کر لیں گے، ماں سوائے نوشکی کے، جہاں پر ہمیں تھوڑا سا ٹائم لگا ہے اس کو ڈس انگیج کر رہے ہیں. آج الحمدللہ نوشکی از کمپلیٹلی کلیئر ناؤ. کامبنگ آپریشنز اور ان کے تعاقب کا آپریشن، وی ول ناٹ لیٹ دیم گو سو ایزی. یہ ہمارا خون اتنا سستا نہیں یہ بہ جائے اور یہ اس طرح آرام سے بھاگ جائے. وی ول ناٹ لیٹ دیم گو. ہم دہشت گردوں کو ان کے بلوں تک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کر کے ہم ان کو نکالیں گے، اینڈ وی ول سارٹ اٹ آؤٹ انشاءاللہ تعالی. افغان کی انٹرم گورنمنٹ سے میں کہتا ہوں، بلوچستان کے لوگ آپ سے سوال کر رہے ہیں. یو پرومسڈ ود دی ورلڈ یور لینڈ ول بی ناٹ یوزڈ بائی اینی ٹیررسٹ فورس اگینسٹ اینی اسٹیٹ، بٹ انفارچونیٹلی آج افغانستان کی ریاست پاکستان کے خلاف استعمال. وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی اور کور کمانڈر بلوچستان CMH کوئٹہ پہنچے. زخمی پولیس اہلکاروں کی عیادت کی اور ان کے بلند حوصلے کو سراہا. محسن نقوی نے اہلکاروں سے کہا، آپ نے شیروں کی طرح دہشت گردوں کے حملوں کا مقابلہ کیا اور انہیں ناکام بنایا. بلوچستان میں عدم استحکام کی سازش ناکام بنانے پر آپ کی جرأت کو سلام پیش کرتے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا، آپ ہمارے شیر ہیں، قوم آپ کے ساتھ ہے. زخمی پولیس اہلکار نے کہا، ہمارے جذبے بلند اور عزم پختہ ہے، صحت یاب ہو کر دوبارہ لڑیں گے. اپنے فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کو نیست و نابود کرنا ہے. فتنہ ہندوستان کے خاتمے کے لیے ہماری اور ہمارے بچوں کی جانیں بھی حاضر ہیں. بشیر زیب اور اس کے ساتھی بھارت کی کٹ پتلیاں ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان کہتے ہیں دہشت گرد بندوق کے زور پر اپنا نظریہ مسلط کرنا چاہتے ہیں. ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے، 1000 سال تک جنگ لڑیں گے. دہشت گرد کی کوئی قوم اور قبیلہ نہیں. خود کو بلوچ کہنے والے خواتین کو اپنا ایندھن بنا رہے ہیں. چاہے یہ بشیر زیب ہو، چاہے یہ اللہ نظر ہو، چاہے یہ باقی جتنے اس کے لوگ ہیں، اربیار ہو، یہ سب ہندوستان کی دلالی کرتے ہیں. یہ خالصتاً بندوق کے زور پر اپنا نظریہ ہم پر مسلط کرنا چاہتے اور بلوچ کو ایک لاحاصل جنگ میں دھکیلنا چاہتے. They want us to surrender. We will not. ہم 1000 سال تک یہ جنگ لڑیں گے. This is our motherland. We'll fight for it. They cannot take an inch from us. یہ جو بلوچ کرتے ہیں، ایک طرف بلوچ عورتوں کو مارتے ہیں، دوسری طرف بلوچ خواتین کو جنگ میں ایندھن بنا رہے ہیں. لعنت ہو ایسی بلوچیت پر. ہمارے آباء و اجداد نے کبھی اس طرح اپنے عورتوں اور بچوں کو مارا؟ یہ صرف اور صرف دہشت گرد ہیں. بلوچ کب سے دہشت گرد ہوا؟ ٹیررسٹ از ٹیررسٹ اینڈ وی ٹریٹ دیم ایز اے ٹیررسٹ، اس کا جو بھی جینڈر ہو. بلوچستان حکومت نے صوبے بھر میں 1 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی. اس حوالے سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ صوبے بھر میں اسلحے کی نمائش، استعمال اور ڈبل سواری پر پابندی ہوگی. چہرہ ڈھانپنا بھی ممنوع قرار دیا گیا ہے. گاڑیوں کے کالے شیشوں اور غیر رجسٹرڈ گاڑیوں پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے. 5 یا اس سے زائد افراد پر بھی پابندی ہوگی. پابندیوں کا اطلاق فوری ہوگا. خلاف ورزی پر کارروائی کی جائے گی. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بلوچستان میں دہشت گردوں کا منظم حملہ مکمل طور پر ناکام بنا دیا گیا. یہ لوگ بے شمار لاشیں چھوڑ کر فرار ہو گئے. حملوں میں 2 جگہ خواتین کو استعمال کیا گیا.
سیالکوٹ میں میڈیا سے گفتگو میں وزیر دفاع نے کہا بلوچستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے. بعض لاپتہ افراد دہشت گرد تنظیموں کے ایجنٹ ہیں. مرتے ہیں تو لاپتہ افراد کی فہرست میں ان کے نام نکلتے ہیں. PLA ہندوستان کی پراکسی ہے. کسی بھی دنیا کے کسی بھی ریاست کی لیڈرشپ اتنے گھٹیا ہتھ کنڈوں پہ نہیں اتر سکتی جس پہ مودی اترا ہوا ہے. جن جن سہولتکاروں کا پتہ چلا ہے یا پتہ لگے گا آپ کو پہنچائیں گے جہاں پہ ہم نے دہشت گردوں کو پہنچایا. 6% PLA یا دہشت گرد تنظیموں کے ممبران ہیں. دہشت گرد مارے جاتے ہیں تو وہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ مسنگ پرسن کی چھوٹے بچوں کو بھی استعمال کر رہے ہیں. مختلف 12 شہروں میں جو واقعات ہوئے ہیں اس میں 2 جگہ خواتین استعمال کی گئی. جو لوگ گرفتار کیے گئے ان کی کنفیشن سے بھی ثابت ہوتی ہیں اور جو ہماری انٹیلیجنس فائنڈنگ ساری لنکیجز ہندوستان کی طرف اشارہ کرتے ہیں. یہ دوبارہ ہمیں معاشی تباہی کے اندھیروں میں دھکیلنا چاہتے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں بلوچستان کا امن تباہ کرنے کی کوشش کی گئی. سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کو شکست دی. بلوچستان بڑے نقصان سے بچ گیا. KP حکومت کو باتوں کے علاوہ کچھ نہیں آتا. باڑا جرگے نے KP حکومت کے خلاف چارج شیٹ پیش کی ہے. فورسز کو پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بلوچستان میں دہشت گردوں کو پسپا ہونے پر مجبور کیا. بلوچستان بہت بڑے نقصان سے بچ گیا. KPK کے ترجمان وہ ٹی وی پر بیٹھ کر زبان درازی بھی کرتے ہیں. تیرا ویلی کے اندر جو کل جرگے نے چارج شیٹ کی ہے, جرگے نے کہا ہے کہ بدعنوانی بھی ہوئی ہے, بد انتظامی بھی ہوئی ہے. وہ 4 ارب روپیہ جو تیرا کے لوگوں کے لیے رکھا گیا تھا وہ کہاں خرچ ہوا؟ ان کا کل کا جرگا ایک زوردار تماچا ہے KP گورنمنٹ کے منہ پہ. وہاں کے لوگوں کو جب فتنہ الخوارج کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پاک فوج وہاں آتی ہے. لوگوں کو پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے. KP کی گورنمنٹ غائب ہے جو KP کے اندر سمجھتی ہے کہ ہمارا کام صرف احتجاج کرنا اور اڈیالہ کے باہر بیٹھ کر بے تکی باتیں کرنا ہے. اس کے علاوہ ان کا اور کوئی مقصد نہیں ہے. لوگ اس کا گریبان بھی پکڑیں گے اور ان سے جواب دہی بھی کریں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف سے کل ملاقات ہوگی. خیبر پختونخوا کا مقدمہ ان کے سامنے رکھوں گا. وزیر اعلیٰ نے گزشتہ روز بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی کی بھی شدید مذمت کی. پاکستان میں دہشت گردی کے کچھ واقعات مختلف اضلاع میں ہوئے. خیبر پختونخوا کی حکومت, خیبر پختونخوا کی عوام ان حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے. اپنے صوبے کے مسائل پر, اپنے صوبے کی حقوق پر کل شہباز شریف صاحب کی طرف سے میٹنگ کی دعوت دی گئی ہے. میں خیبر پختونخوا کا مقدمہ اور آپ سب کا مقدمہ ان کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ تعالی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بلوچستان میں فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے حملے کی مذمت کی ہے. حملہ پسپا کرنے والی سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا. مریم نواز نے کہا بلوچستان پاکستان ہے اور پاکستان بلوچستان ہے. ہر پاکستانی بلوچستان اور اس کے عوام سے بے پناہ محبت کرتا ہے. بلوچستان کے چپے چپے کی حفاظت کریں گے. بلوچستان پر اٹھنے والی ہر انگلی کاٹ دی جائے گی. دہشت گرد جان لیں, خون کی ایک ایک بوند کا بدلہ لیا جائے گا. پوری قوم پرعزم ہے. دہشت گردی کو شکست دیں گے. دشمن کے ہاتھوں میں کھیلنے والے دہشت گرد کسی کی رعایت کے مستحق نہیں. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عالمی برادری کا پاکستان سے اظہار یکجہتی. امریکہ, برطانیہ, یورپی یونین, فرانس, سعودیہ, ترکیہ, ایران, متحدہ عرب امارات, قطر اور کینیڈا نے بلوچستان میں بزدلانہ کارروائیوں کی شدید مذمت کی. امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے کہا پاکستانی عوام کا حق ہے وہ خوف سے آزاد زندگی گزاریں. برطانوی ہائی کمیشن نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ مشترکہ عزم کا اعادہ کیا. سعودی وزارت خارجہ نے سیکیورٹی کے لیے اپنی مکمل حمایت کا یقین دلایا. کینیڈین ہائی کمیشن نے متاثرین سے ہمدردی کا اظہار کیا. ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے سرحد پار عناصر کی معاونت پر مبنی کارروائیوں کو روکنے کے لیے علاقائی تعاون پر زور دیا. یورپی یونین, متحدہ عرب امارات, ترکیہ اور قطر کی جانب سے بھی دہشت گردی کو 2 ٹوک الفاظ میں مسترد کیا گیا. شہداء کے لواحقین سے تعزیت اور زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی گئی. بھارت بلوچستان میں امن و امان خراب کر رہا ہے. دہشت گردوں کا پیسہ بھارت سے مل رہا ہے. یہ بلوچستان کے حقوق کی جنگ نہیں بلکہ انڈین پراکسی ہے. وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں بلوچستان میں دہشت گردوں نے عام شہریوں کو ڈھال بنایا. پاک فوج نے بہت محتاط ہو کر کارروائی کی. بھارتی میڈیا حملے کرکٹ میچ کی طرح لائیو دکھا رہا تھا. ثابت ہو گیا یہ سب کچھ بھارت نے کرایا ہے.
میں جو واقعات ہوئے تاثر یہ دیا گیا 12 شہروں میں بیک وقت حملہ کر کے قبضہ کر لیا. اصل حقیقت یہ ہے کہ پچھلے 3 دنوں میں دہشت گردوں نے مختلف جگہوں پر سافٹ ٹارگٹس پہ دہشت گردی کی. سیکورٹی فورسز نے جتنی جگہ بھی کارروائی کی انتہائی محتاط انداز میں کی. اس لیے کچھ وقت لگا کیونکہ دہشت گردوں نے عام آدمیوں کو ڈھال بنایا ہوا تھا. انڈین چینلز پہ یہ کمنٹری اس طرح چلائی گئی جیسے کسی میچ کا براہ راست حال ہو. سوال یہ ہے وہاں ہی کیوں چلائی گئی؟ یہ کلیئرلی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اس کے پیچھے نہ صرف بہت سارا پیسہ انڈیا کا ہے، حکمت عملی اس کی ہے، اور یہ ان کی پراکسیز ہیں. یہ بلوچ لوگوں کی حقوق کی آواز نہیں ہے. ایک بات بالکل کلیئر ہے، اس وقت ترقی بمقابلہ دہشت گردی یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر وہ پہیا نہ چل سکے. یہ دہشت گردی ختم ہوگی، بلوچستان کی ترقی یا بلوچستان میں جو امن ہے وہ لوٹ رہا ہے. اور جماعت کے روحانی پیشوا پیر پگاڑا کا پاک فوج کی خدمات اور قربانیوں کو خراج تحسین. پیر پگاڑا نے قومی سلامتی میں افواج پاکستان کے کردار پر اعتماد کا اظہار کیا. خطاب میں پاک فوج کی شجاعت اور قومی کردار کو سراہا. کہا پاکستان پر آنے والی ہر مصیبت اور آفت میں سب سے پہلے پاک فوج ڈھال بن کر سامنے آتی ہے. ہماری عزت پاکستان کی وجہ سے ہے اور اس ریاست کو پاک فوج نے بچایا ہوا ہے. خدا ہماری فوج کو ملک کے تحفظ اور حفاظت کے لیے ہمیشہ سلامت رکھے. ملک کے دفاع و استحکام کے لیے پاک فوج کی قربانیوں کو ناقابل فراموش قرار دیا. پاکستان جے کرے فیڈریشن کے فوج اञा ताईं بچائے وٹھی आहे. خدا असांजी फौज खे तौफ़ीक़ अता फरमाए. मुल्क जी बचाव में हिफाज़त में अॻिते रहे इंशाअल्लाह. बाड़ा सियासी इत्तेहाद ने वादी तीरा में बद इंतजामी और नाअहली पर सूबाई हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया. जिरगे में 4 अरब रुपए की तकसीम में करप्शन और सियासी मुदाखलत पर कड़ी तनकीद की गई. क़याम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया. कहा सूबाई हुकूमत अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करे, आवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे. मुतासरीन ने तीरा के साथ हर फोरम पर खड़े रहेंगे. बाड़ा सियासी इत्तेहाद का तीरा वादी मामले पर जिरगा. बद इंतजामी पर सूबाई हुकूमत को आड़े हाथों लिया. 4 अरब की तकसीम में करप्शन और सियासी मुदाखलत पर कड़ी तनकीद. साबिक चेयरमैन बाड़ा सियासी इत्तेहाद हाजी शीरी आफरीदी ने कहा मुतासरीन के नामों के इंदराज में सियासी मुदाखलत और अकरबा परवरी की PTI हुकूमत तहकीकात करे. नाअहली और करप्शन के जिम्मेदारों को सजा दी जाए. जो लोगों को इंदराज किया जा रहा है उसमें बिल्कुल सियासी मुदाखलत बंद किया जाए, अकरबा परवरी बंद किया जाए. अगर इसमें सूबाई हुकूमत ये तहकीकात करे, उसमें जो भी लोगों से कोई सियासी मुदाखलत हुई है तहकीकात करें, इसको शफाफ बनाया जाए. अरबाब इख्तियार है उनसे पुरजोर मुतालबा करते हैं कि हमें अमन दिया जाए. जिरगा अरकान ने क़याम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया. नकल मकानी करने वालों से यकजहती और भरपूर हिमायत का ऐलान करते हुए कहा सूबाई हुकूमत आईनी जिम्मेदारी पूरी करे, आवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे. मुतासरीन तीरा के साथ हर फोरम पर खड़े रहेंगे. इलाके में जल्द मुस्तकिल अमन कायम करके मुतासरीन की बाइज्जत वापसी यकीनी बनाई जाए. जिम्मेदारी हमारी बनती है वो हम कर ले और जितनी भी जिम्मेदारी PTI हुकूमत की बनती है वो कर ले. इस वक्त तक हमें वापस नहीं जाना चाहिए जब तक तीरा और अमन इलाका न बन जाए. हम मुतालबा करते हैं कि सूबाई और वफाकी हुकूमतें फौरी तौर पर मिल बैठ कर मुतासिरीन के तमाम मसाइल का मुस्तकिल हल निकाले. जिरगा अरकान ने कहा कि खवारिज के साथ 2 बार जिरगा किया, उसके बाद जिम्मेदारी हुकूमत और मशरान को दी. मुतासरीन तीरा के मसाइल का हल मजीद ताखीर का मुतहम्मिल नहीं हो सकता. फायरिंग, शेलिंग, घरों पर मार्टर हमले, क्वाड कॉप्टर गिराने से खौफ फैल रहा है. बाड़ा सियासी इत्तेहाद के एलामिये में तीरा में खवारिज की इश्तियाल अंगेजियों को फौरी बंद करने का मुतालबा किया गया. तीरा मुतासरीन के 4 अरब रुपए कहाँ गए? सीनियर सियासतदान काफली के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने मुबैना बदउनवानी की फौरी तहकीकात का मुतालबा कर दिया. कहा कौमी असम्बली में भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की बदउनवानी का मामला उठाया जाएगा. तीरा के आवाम को बुनियादी सहूलतों की अदम फराहमी सूबाई हुकूमत की नाकामी है. स्कूल कॉलेज है, ना ही हस्पताल हैं. आवाम कहाँ जाएं? अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं. अमन के लिए पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है.
कराची तबाही की तरफ जा रहा है। अल्लाह करे वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीज़ इस शहर का कोई फैसला कराते हैं। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का गुल प्लाजा मुतासरीन की तकरीब से खिताब, कहा जमात इस्लामी भी बराबर की जिम्मेदार है, वो अपने टाउन चेयरमैन से हिसाब लें, उन्होंने आग लगने के बाद क्या किया, क्या वो लाड़काना में थे। आए रोज तारीख दी जाती है कि गवर्नर जा रहा है, ऐसी की तैसी, मैं डर डर के न डर हो गया हूं। करे वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब इस पर भी कोई फैसला करा दें, क्योंकि ये शहर तबाही की तरफ जा रहा है। गुल प्लाजा का यूसी नाजिम कौन था, ये नहीं हो सकता। नौ टाउन जो कि जमात इस्लामी के पास है उसका जिक्र ना करे। आज बिशारे फैसल पे स्टेज लगाया जा रहा है। और भाई आपको तो अपने नौ नाजमीन से हिसाब लेना चाहिए कि आपने क्या किया। आप क्या दड़काना में थे, ये सारा मलबा उन पे डाल दिया जो बेचारे कचरा नहीं उठा सकते, तो मलबा क्या खाक उठाएंगे। वो KPK से वजीर आला कराची आ गए। कराची हमारा अडियाला जेल के बाहर सब बैठ जाते हैं सुबह शाम। आओ गुल प्लाजा के बाहर बैठो, खाना पीना मेरे जिम्मे। टीवी पे देख रहा होता हूँ गवर्नर हटाया जा रहा है 14 दिन में 15 दिन में। अब तो मैंने गिनना ही छोड़ दिया, डर डर के निडर हो गया हूँ। ऐसी की तैसी। हुक्मरान चाहते हैं कराची मलबे के ढेर में बदल जाए। चेयरमैन MKM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी का गवर्नर हाउस में तकरीब से खिताब, कहा टैक्स देने वालों को इस शहर में जलाया, झुलसाया और दफन किया जा रहा है। फारूक सत्तार ने चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सरबराही में तहकीकाती कमीशन बनाने का मुतालबा किया। ये शहर बारूद के ढेर पे बसा हुआ है। अब ये चाहते हैं कि बारूद के ढेर के बजाय ये मलबे के ढेर पे तब्दील हो जाए। जिनका ये शहर है नहीं, वो इस हादसे पर सियासत करना चाहते हैं। मसला फायर टेंडर के पानी का नहीं है, हुक्मरानों की आंखों की पानी का। MQM के होते हुए वो इस शहर को बेगैरत नहीं बना। इस शहर में अब टैक्स देने वालों को भी जलाया और दफन किया। गवर्नर साहब और MQM की मुंतखब क़यादत मिलकर लौट देगी। प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट कहाँ पर है? इस तरह गायब थी इस पूरे सानिये में जैसे गधे के सर से सिंह गायब हो। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जनाब जफर राजपूत साहब अपनी सरबराही में ही कोई कमीशन कायम करे। गुल प्लाजा जुडिशल कमीशन बनाने के लिए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को खत लिख दिया है। कराची को विफाक के हवाले करने का मुतालबा करने वाले पहले आइन में तब्दीली कराएं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की सांगड़ में गुफ्तगू, कहा गुल प्लाजा के मुतासरीन को तनहा नहीं छोड़ेंगे, 2 साल में तमाम मुतासरीन को गुल प्लाजा की दुकानें बना कर देंगे। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को भी लिखा कि इस पे आप जुडिशल इंक्वायरी करें एक सिंध हाई कोर्ट के जज के जरिए। चीफ जस्टिस साहब ने उसमें वापस किया है कि उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस यानी कि इस कमेटी से आप क्या चाहते हैं। 148 और 149 दोनों आर्टिकल होते हैं कि वफाक डायरेक्शन दे सकता है सूबों को, यानी अगर ये आइन बदलना चाहते हैं तो डालें। अगर वाकई ये जीने मरने का मसला है क्या उनके लिए कि इसके बगैर समझते हैं कि कोई हल नहीं है, तो वफाक को अल्टीमेटम दे दें कि भाई कराची को कब्जे में ले लो। नहीं अल्टीमेटम देते तो वफाक में हुकूमत में बैठे वो छोड़ दो। मतलब हल तो हम बता रहे हैं उनको हर चीज का। MKM और पीपल्स पार्टी ने कराची पर डाका मारा है। कब्जे का निजाम खत्म करना होगा, हमें अपने बच्चों के लिए इख्तियार चाहिए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कराची पर वफाकी और सूबाई कब्जा कबूल नहीं। कराची में रैली के शुरका से खिताब में कहा हम अवामी अदालत लगाकर तुम्हें भागने पर मजबूर करेंगे। 14 फरवरी को सिंध असम्बली पर तारीखी धरना देंगे। बच्चों का, इसकी माओ बहनों का ये हक नहीं था कि वो आग में जल रहे थे और आज तक शहबाज शरीफ कराची नहीं पहुंचे। इस शहर के लोगों से उन्होंने कोई इज़हार हमदर्दी नहीं किया। मुझे दुख है इस शहर को यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट भी ऑन नहीं करती, यहाँ की पार्टियां भी ऑन नहीं करती और यहाँ के हुक्मरान भी ऑन नहीं करते। लोग जल रहे होते हैं, गटर में गिर रहे होते हैं, ट्रालों के नीचे कुचले जा रहे होते हैं, तो फिर वही पीपल्स पार्टी, वही MKM नूरा कुश्ती शुरू कर देती है। खबर आपको दें, वर्ल्ड बैंक के सदर का अहलिया और सीनियर हुकाम के हमरा KP का दौरा। वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा ने आसार कदीमा बुद्धा साइट खानपुर का दौरा किया।
सदर वर्ल्ड बैंक अजय बंगा को दीगर आसार कदीमा और नवादरात देखने की दावत दी गई थी। वर्ल्ड बैंक सदर अजय बंगा को केपी के मुआशी उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब भी अहलिया के हमरा इस मौके पर मौजूद थे। पाकिस्तान के दौरे पर आए वर्ल्ड बैंक के सदर अजय बंगा ने वफ्द के हमरा हसन अब्दाल में सिखों के मुकद्दस मकाम गुरुद्वारा पंजा साहब पर हाजिरी दी। अजय बंगा की गुरुद्वारा पंजा साहब आमद पर डिप्टी कमिश्नर और डीपीओ अटक ने उनका इस्तकबाल किया। अजय बंगा ने गुरुद्वारा पंजा साहब में मजहबी रसूमात में शिरकत की। उन्होंने लंगर भी तनावुल किया और इंतजामात को सराहा। इस मौके पर वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और पंजाब के वजीर बराए अक़लियती उमूर रमेश सिंह अरोड़ा भी उनके साथ थे। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए आवाज़ न्यूज़।